अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, मैं आपका दोस्त, आपका भाई मोहम्मद शहजाद मिन्हास, अकबर दवाखाना लाहौर। प्यारे भाइयों, आज मैं बड़ी अहम बात की तरफ आपकी तवज्जो करवाना चाह रहा हूँ। पहले मैं कुछ 1 मिनट आपका लूँगा, मिसाल दूँगा कि हम पाकिस्तानी, मैं भी इसमें शामिल हूँ। तो हमारा मसला ये है कि हम बड़े अहम काम के लिए जो है ना कहीं जा रहे हैं, तो जनाब हम किसी पुल से गुजरे हैं, ओवरहेड ब्रिज से गुजरे हैं, तो वहाँ पे 3-4 बंदे जो है ना खड़े होके ना तो नीचे देख रहे हैं। तो हमने वो काम छोड़ देना है और उनके साथ खड़े होके ना जनाब पुल के नीचे देखना शुरू कर देना कि जनाब क्या हो रहा है मामला। यानी कि अपना वो अहम काम हमने छोड़ दिया है और पुल के नीचे उनके साथ खड़ा होकर देखने शुरू कर दिया जनाब। इसी तरह वहाँ पे ना 5-10 मिनट में अच्छा खासा रश लग जाएगा कि जी पता नहीं क्या हो रहा है, ठीक है। और इसी तरह जब ट्रैफिक ज़रा सी रुकती है, कोई हादसा हो गया है या कोई भी मामला हुआ है, तो हम क्या करते हैं कि इधर की ट्रैफिक जो है ना वो सारी ब्लॉक करके दूसरी ट्रैफिक के सामने आ जाती है और दूसरी अपोजिट जो है ना वो इस वाली साइड की ट्रैफिक के सामने आ जाते हैं। हमें पीछे 1 मिनट खड़ा होना बर्दाश्त नहीं है। अब हम आगे खड़े होके चाहे 2 घंटे लग जाएं, वो हमें मंजूर है। ये हमारी कौम की ज़हनी जो है ना मतलब बीमारी का ये हाल है। तो इसी तरह हम अपनी सेहत के हवाले से भी बिल्कुल जो है ना किसी किस्म की कोई जांच नहीं रखते हैं। अब देखें, हम माजून बनाते हैं। आजकल हुक्मा जो हैं जिनको पता ही नहीं है कि जो हमारे हुक्मा कदीम है, उन्होंने कुश्ता जात जो है ना वो इस्तेमाल करवाते थे मक्खन में और मलाई में लपेट के, ताकि मुंह को वो कुश्ता ना लगे और जहाँ पे कुश्ता लग जाता है वो जख्म कर देता है। तो अब हम मजून में डाल के कुश्ता जात खिला रहे हैं, तो अंदर जख्मी होना ही होना है। जहाँ पे जाके वो लग जाता है तो उसने वहाँ पे जख्म करने ही करने हैं। हमें ये पता ही नहीं है, हमें ये शऊर ही नहीं है, और ना ही खाने वालों को है। वो भी जनाब धड़ाधड़ मजूने खा रहे हैं और अंदर अपना जो है ना वो गाल रहे हैं और बाद में कहते हैं जनाब कि ये क्या हो गया, मेरा ये मैदा नहीं ठीक, मेरा ये मामला चल रहा है, मेरा वो मामला चल रहा है। तो लिहाजा हमें इस चीज़ का शऊर आना चाहिए। जो मजूने बना रहे हैं उनको ये तालीम देनी चाहिए कि प्यारे भाइयों, कुश्ता जात मजूनों में नहीं डालते, ठीक है ना। लबूब कबीर है ना, इसमें सिर्फ हिजरात। अब सोने का कुश्ता है, वर्किया है या पारा है या कोई भी शिंगरफ है, वर्किया है या सिमल फार है, ये आप मजून में डालेंगे और वो मजून जाहिरी बात है कैप्सूल में तो आपने डाल के नहीं देनी, तो उसने डायरेक्टली इनहेल करनी है अपने अंदर, यानी कि गुजारनी है, निगलनी है। तो जहां जहां से उसने गुजरना है तो उसने अपना काम दिखाते हुए जाना है। फिर आजकल जनाब हुक्मा जो है ना जनाब, कुश्ता सोना, कुश्ता चांदी, कुश्ता हीरा, उसके साथ फिर जनाब कस्तूरी, अंबर, ज़ाफ़रान, तो ये चीज़ें डाल के उसकी अफादियत बढ़ाने के लिए जो है ना बता रहे होते हैं जनाब मैंने ये जड़ी बूटियां डाल दी। प्यारे भाइयों, ये उनकी भी अकल के ऊपर पर्दे पड़े हुए हैं और जो खा रहे हैं उनकी अकल के ऊपर भी पर्दे पड़े हुए हैं। एक सोना है, हीरा है, चांदी है या पारा है। तो भाई इन चीज़ों को, किसी चीज़ की अगर ये सही बन जाएं तो ये किसी चीज़ के मोहताज नहीं है। शिंगरफ बन गया है तो ये किसी चीज़ का मोहताज नहीं है। पारा बन गया है तो ये किसी चीज़ का मोहताज नहीं है। ये सिर्फ और सिर्फ हम ने लोगों को, अपने आप को बेवकूफ़ बनाया हुआ है कि जनाब ये सारी चीज़ें डाल के ना चूं चूं का मुरब्बा बना के उस सोने की भी अफादियत, पारे की अफादियत और चांदी की, हीरे की अफादियत। हाँ, आप ये देखें, ये करना है कि बिलफर्ज सोना आपने कुश्ता किया है, उसकी ताकत को कम करने के लिए
آپ اس میں اس سے لو پوٹینسی کی چیز ڈال سکتے ہیں، جیسے پھٹکری کھل کر کے آپ ڈال سکتے ہیں، سنگجرا ڈال سکتے ہیں، گودنتی ڈال سکتے ہیں، مطلب اس طرح کی ملک آف شوگر آپ ڈال سکتے ہیں اس کی طاقت کو کم کرنے کے لیے، اس کی پوٹینسی کو لو کرنے کے لیے کہ یہ طاقت ہے اس میں زیادہ تو اس کو ہم ذرا لو پوٹینسی کر رہے ہیں۔ اب آپ نے کستوری ڈال دی ہے تو اس کی بجائے پوٹینسی کم کرنے کے آپ نے اس کی پوٹینسی بڑھا دی۔ تو پیارے بھائیوں، یہ چیزیں قابل غور ہیں، ہم کا غور نہیں کرتے اور اپنا بھی اور لوگوں کا بھی بیڑا گرک کر رہے ہیں۔ تو لہذا میں اپنے تمام بھائیوں سے التماس کرتا ہوں، پیارے بھائیوں، مفرد چیز جو ہے نا وہ استعمال کروائیں، یا ایک چیز ڈال لیں، 2 چیزیں ڈال لیں، 4 چیزوں کا مرکب ہے، لیکن سونے کے ساتھ یہ عنبر، کستوری، زعفران یا آپ نے مسگی رومی یا یہ چیزیں ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ سونا خود گردے کے اوپر چربی چڑھاتا ہے، یہ اس کے قانون میں شامل ہے، ٹھیک ہے۔ شوگر کے لیے، ایزوسپرمیا کے لیے، جراثیموں کو بڑھانے کے لیے، پورے جسم کو ایکٹیو کرنے کے لیے وہ اکیلا کام کرتا ہے اگر آپ نے بنا لیا ہے تو۔ اگر نہیں بنایا تو بھائی آپ اپنا بھی اور لوگوں کا بھی بیڑا گرک کر رہے ہیں۔ تو لہذا میں التماس کرتا ہوں خود سے بھی، اپنے بھائیوں سے بھی، کہ پیارے بھائیوں باز آ جائیں، اللہ کی ذات نے پیسے تو آپ کما لیں گے لیکن جواب لازمی دینا آپ نے، لہذا ان چیزوں سے باز آ جائیں، مفرد چیز بنائیں، اکیلی چیز استعمال کروائیں، ٹھیک ہے۔ کشتہ سونا اکیلا استعمال کروائیں، کشتہ چاندی اگر پھول کے کشتہ ہو جائے چاندی تو بھائی 100 باندیاں رکھنے کے قابل ہو جاتا ہے بندہ، ٹھیک ہے نا، اتنی اس میں طاقت ہے۔ آپ اب اس میں چیزیں ڈالیں، مجھے تو نہیں سمجھ آتی اس چیز کی۔ ہاں دیکھیں، میں نے ہیرا کشتہ کیا ہے، اس میں میں نے سنگجرا کشتہ کر کے ڈالا ہے، بالکل اس سے لو پوٹینسی چیز ڈالی ہے، ہائی پوٹینسی کوئی بھی چیز نہیں ڈالی اس میں۔ تو لہذا یہ چیزیں میں قاسمی صاحب، اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر دے، ہمارے سرپرست اعلی ہیں، میں بڑا ان سے متاثر ہوں۔ یہ ہیرا کشتہ کرنا میں نے 19 کے اس سے لے کے تو میں نے ہیرا کشتہ کیا، پہلے پھٹکری کھل کر کے ڈالتا تھا، میں نے اسپیشل پیور کانی پھٹکری جو ہے نا وہ کھل کر کے ڈالی ہے، ٹھیک ہے، پہلے۔ اب وہ مجھے مل نہیں رہی تھی تو میں نے جناب پھر ذہن لڑایا، کافی دیر میں نے نہیں بنایا۔ اس کے بعد پھر میں نے سنگجرا کشتہ کیا ہے، سنگجرا پھول کے کشتہ ہوا ہے اور وہ پھر میں نے اس میں ڈالا ہے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے اس کے بڑے کمال کے رزلٹ آئے ہیں۔ ایک چیز ہائی پوٹینسی ہے اور ایک لو پوٹینسی ہے، جب یہ دونوں آپس میں ملی ہیں تو ان کا امتزاج ہوا اور ایک بڑا اچھا مرکب بن گیا۔ تو میں جناب سلام پیش کرتا ہوں پروفیسر حکیم نعیم قاسمی صاحب کو، اور ان کو میں نے ملنے جانا ہے اور انہیں جو میں نے مرکب بنایا ہیرے کا وہ میں بطور تحفہ دے کے آؤں گا کہ یہ سر آپ کی شفقتیں ہیں، آپ کی محبتیں ہیں، اللہ آپ کو زندگی تندرستی دے، صحت والی، ایمان والی، کامل صحت والی لمبی زندگی دے، آپ ہمارے ساتھ رہیں۔ جزاکم اللہ احسن الجزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔